इन्ना बेशक फी में खल्की पैदाइश अस्समावाती आसमानों वल अर्दी और ज़मीन मुख्तलाफी और आना जाना या इख्तलाफ अल्लैली रात वन नहारी और दिन लआयातिन निशानियाँ हैं लिउलिल अलबाब अकल वालों के लिए। यकीनन आसमानों और ज़मीन की तख्लीक में और रात और दिन के उलट फेर में होशमंद लोगों के लिए निशानियाँ हैं। अब ये सूरह आल इमरान का आखिरी रुकू जो है कुरान मजीद के है अजीम तरीन मुकामात में से है। ठीक है, सूरह आल इमरान का आखिरी रुकू अब चलेगा। अब इसकी जो पहली 6 आयत हैं, जिसकी पहली आयत हम आज पढ़ेंगे, इसके बारे में रवायत है कि जिस शब में ये नाजिल हुई थी ना ये आयत, तो पूरी रात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रिक्कत तारी रही और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े बैठे लेटे हुए रोते रहे। नमाज तहज्जुद के दौरान भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रिक्कत तारी रही। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही तवील सजदा किया, इसमें भी रोते रहे और सजदा गाह जो थी आंसुओं से तर हो गई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ देर लेटे रहे, लेकिन वही कैफियत बरकरार रही यहाँ तक कि सुबह तुलू हो गई। सुबह के वक्त जब फजर की अजान के लिए हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपको बुलाने के लिए हाजिर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कैफियत में देखा तो वजह दरियाफ्त की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बिलाल मैं क्यों न रोऊं, क्योंकि आज की शब मेरे रब ने मुझ पर ये आयत नाजिल फरमाई हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल को वो आयत सुनाई और इस रवायत को जो अभी मैंने आपको बताई है, इसको इमाम राजी ने अपनी तफसीर कबीर में बयान किया है। ठीक है, और ये जो आप सल्लम का गिरिया उजारी थी ये शुक्र के जज्बे के तहत थी। रवायत एक बयान की जाती है इस आयत के बारे में कि इस पर अफसोस है, उस शख्स पर अफसोस है जो ये आयत पढ़े और इसमें गौर ना करे। अब इस आयत में जब हम पढ़ते हैं तो आसमानों और ज़मीन की पैदाइश पे गौर करने के लिए कहा गया है। तो यानी कि ये तो साइंसी इल्म है ना, साइंसी इल्म हासिल करना है। तो ये कब बाइस सवाब है? आयत से मालूम होता है कि जो जोग्राफिये का इल्म है ना और साइंस है वो भी हासिल करना सवाब है, जबकि नीयत अच्छी हो। जैसे इस्लाम और मुसलमानों की खिदमत या अल्लाह की अज़मत को ही जानना, अगर हम जानना चाहते हो ना, अल्लाह कहता है ना गौर व फिक्र करो, हमें बार बार कहता है गौर करो। अब इस आयत मुबारका में आसमान और ज़मीन की तख्लीक में अल्लाह ताला की निशानियों का फरमाया गया है। इसी के पेश नज़र ना इस जो तफक्कुर की एक झलक है वो मैं आपके सामने पेश करती हूँ कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि कुदरत इलाही की छठी निशानी जो है आसमानों और सितारों की ममलिकत और इनके अजायब में है, क्योंकि जो कुछ ज़मीन के अंदर और रोए ज़मीन पर है और वो सब कुछ इसके मुकाबले में कम है। ठीक है, आसमान की दुनिया बहुत बड़ी है। आसमान और जो सितारे हैं ना उनके जो अजायब, इनके अजब अजब मामलात हैं सितारों के और आसमान के, इसमें तफक्कुर करने के लिए हमें कुरान पाक में हुक्म मिलता है, तंबीह फरमाई गई है। चुनाचे इरशाद फरमाया कि हमने आसमान को एक महफूज छत बनाया और लोग इसकी निशानियों से मुंह फेरे हुए हैं। ये सूरह अंबिया है, कुरान पाक की एक आयत है। और दूसरी जगह इरशाद फरमाया, बेशक आसमानों और ज़मीन की पैदाइश आदमियों की पैदाइश से बहुत बड़ी है, लेकिन बहुत लोग नहीं जानते। ये सूरह मोमिन में है। यानी कि इंसान अगर गौर करे ना, इंसान तो गौर ही नहीं करता। हम तो हैं ही बिल्कुल कम अकल बे इल्म, हमने कभी गौर ही नहीं किया। हमें कभी अपनी ज़ात से फुर्सत ही नहीं मिली कि हम देखें कि ज़मीन और आसमान की तख्लीक कैसे हुई। हमें बस इतना ही नज़र आता है कि आसमान नीला है और सितारे हैं और टिमटिमाते हैं, बस। अब ये तो एक जानवर भी देख लेता है। अफसोस है, बल्कि मुकामे अफसोस है कि इंसान अपने अजायब और अपनी ज़ात को जो उसके पास हैं सिर्फ उसी पर नज़र करता है, और वो जो ज़मीनों आसमान के अजायब हैं ना उन पर एक ज़र्रा भी नहीं उसका पहचानता। अल्लाह कहता है कि तुम गौर व फिक्र करो ताकि तुम बतदरीज यानी आहिस्ता आहिस्ता मार्फत के दर्जात तुम्हें मिले। मार्फत क्या होता है? अल्लाह की ज़ात को पहचानना। हमें अल्लाह से इश्क क्यों नहीं होता? क्योंकि हम अल्लाह की ज़ात को पहचान ही नहीं पाते। उसकी ज़ात की अज़मत हम पे खुलती ही नहीं है। अल्लाह कहता है तुझे पहले अपनी ज़ात को पहचानना चाहिए, सबसे पहला जो काम है। फिर ज़मीन और उसकी तमाम अशिया का इरफान हासिल करना चाहिए।
پھر ہوا بادل وغیرہ کے عجائب کی پہچان کرنی چاہیے، پھر آسمان اور ستاروں کی معرفت حاصل کرنی چاہیے، پھر کرسی اور عرش کو پہچاننا چاہیے، پھر عالم اجسام سے نکل کر عالم ارواح کی سیر کرنی چاہیے، پھر فرشتوں، جنوں اور شیطانوں کو جاننا چاہیے، پھر فرشتوں کے درجات اور مقامات کو جاننا چاہیے، آسمان، ستاروں کی گردش، ان کی حرکت، ان کے مشارق و مغارب کو دیکھنا چاہیے کہ ان کی حقیقت کیا ہے، ستاروں کی کثرت پر غور و فکر کرنا چاہیے کہ اتنے زیادہ کیوں ہیں کہ انہیں کوئی شمار بھی نہیں کر سکتا، ان میں ہر ستارے کا رنگ بھی مختلف ہے، ان میں ہر ستارے کا رنگ مختلف ہے، کچھ چھوٹے ہیں کچھ بڑے ہیں، پھر ان میں سے ہر ایک کی شکل مختلف ہے، مثلاً کچھ جو ستارے ہیں وہ بیل کی شکل کے ہیں، کچھ ستارے بچھو کی شکل کے ہیں، پھر انسان ان کی مختلف حرکات پر غور کرے، کئی ایک ماہ میں سارے آسمان کو طے کر جاتے ہیں، کچھ جو ستارے ہوتے ہیں نا کچھ سال بھر لگاتے ہیں سفر کرنے میں، کچھ انہیں طے کرنے میں 12 سال لگتے ہیں کسی کو، کئی جو ہیں ستارے 30 سالوں میں سارے آسمانوں کی گردش پوری کرتے ہیں، اکثر ستارے 30,000 سال میں سارے آسمانوں کی جو ہے گردش پوری کرتے ہیں۔ تو اللہ کہتا ہے جب تم نے زمین کے کچھ عجائبات کو جان لیا، ٹھیک ہے، مطلب زمین کے عجائبات کیا ہیں کہ زمین میں زلزلہ آتا ہے، زمین سے لاوا نکلتا ہے، سیلاب آتا ہے، یا کیا وجہ ہے، پھر اللہ کہتا ہے کہ جب تو نے زمین کے کچھ عجائبات کو جان لیا نا تو یہ بھی سمجھ لے کہ عجائبات کا فرق ہر ایک چیز کی شکل کے اختلاف کے مطابق ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اگر کسی کی شکل مختلف کی ہے نا دوسرے سے تو اس کی بھی کوئی وجہ ہے، کیونکہ زمین اگرچہ اتنی وسیع ہے کہ ہم زمین کی حد کو ہی نہیں چھو سکتے، مگر سورج جو ہے زمین سے بھی بڑا ہے۔ اس سے معلوم ہو جانا چاہیے کہ ہمارا یہ جو آفتاب ہے، سورج جو ہے، یہ کتنا دور ہے جو ہمیں اتنا چھوٹا نظر آتا ہے، جو چیز دور ہو وہ چھوٹی نظر آتی ہے نا، انسان بھی دور ہو تو چھوٹا نظر آتا ہے، تو اب یہ سورج جو ہماری پوری زمین سے بڑا ہے، یہ اتنا دور ہے ہم سے کہ ہمیں یہ اتنا چھوٹا نظر آتا ہے، اور یہ بھی معلوم ہوا کہ وہ کتنی تیزی سے حرکت کرتا ہے کہ آدھی ساتھ میں آفتاب کا تمام جو ہوتا ہے نا گھیرا زمین سے نکلتا ہے، زمین سے جب سورج اگتا ہے مشرق سے کچھ گھنٹوں میں یہ نکل آتا ہے اور پورے کا پورا تھوڑا سا نکلنا شروع ہوتا ہے نا، اور پھر اتنی تیزی سے یہ گردش کرتا ہے۔ اب یوں ہی آسمان پر ایک ستارہ ہے جو زمین سے 100 گنا بڑا ہے، اور وہ اتنی بلندی پر ہے کہ وہ انتہائی چھوٹا نظر آتا ہے، حالانکہ وہ ستارہ زمین سے 100 گنا بڑا ہے۔ اب اس ستارے کا بھی کوئی مقصد ہے، ہم نے آگے بڑھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی چیز ایک ذرہ بھی جو ہے فضول پیدا نہیں کیا، اب اس ستارے کا کیا مقصد ہے ہم نہیں جانتے۔ اللہ کہتا ہے کہ ایک ستارہ اگر اتنا بڑا ہے تو پھر تم سارے آسمان کی وسعت کا اندازہ لگاؤ کہ وہ کتنا بڑا ہے۔ ہم یہ کیوں اندازے لگا رہے ہیں؟ کیونکہ ہم اللہ کی ذات کی عظمت کو پہچاننا چاہ رہے ہیں، ہماری اپنی ذات تو چھوٹی سی ہے نا، ہماری اپنی تو ایک ذرہ، تو اللہ کی ذات کا ذرا معرفت حاصل کریں کہ جو چیزیں ہیں آسمان کی وہی اتنی بڑی ہیں کہ ہماری زمین سے بھی کئی 100 گنا بڑی ہیں، تو وہ آسمان کتنا بڑا ہے اور اس کو پیدا کرنے والے کی عظمت کیا ہے۔ اب ان سب کی عظمت و بزرگی کے باوجود تیری نگاہوں میں اللہ تعالیٰ نے ان سب کو چھوٹا کر دیا ہے تاکہ تو اس سے مالک حقیقی کی عظمت و فضیلت سے آگاہی حاصل کرے، ٹھیک ہے۔ یہ کچھ باتیں تھیں آسمان کی جو میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ زمین بہت چھوٹی ہے آسمان سے، آسمان بہت بڑا ہے۔